ईरान से मुज़ाकरात का दूसरा दौर इस्लामाबाद में आइंदा 2 रोज़ में शुरू हो सकता है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट से गुफ्तगू, कहा हमारा झुकाव पाकिस्तान जाने की जानिब ज़्यादा है। ईरान के साथ मुज़ाकरात अगले 2 दिनों के दौरान पाकिस्तान में दोबारा शुरू हो सकते हैं। अमरीकी सहाफ़ियों को पाकिस्तान में रहना चाहिए क्योंकि अगले 2 दिनों में कुछ भी हो सकता है। सदर ट्रंप की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की एक बार फिर तारीफ, कहा पाकिस्तान के फील्ड मार्शल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो लाजवाब हैं, इसलिए ज़्यादा इम्कान है कि हम वहाँ वापस जाएँ। हम ऐसे मुल्क क्यों जाएं जिसका इस मामले से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान के ईरान अमरीका मुज़ाकरात के दूसरे मरहले की भी मेज़बानी की पेशकश। पाकिस्तानी हुक्काम के सीज़ फायर की मुद्दत मुकम्मल होने से पहले इस्लामाबाद में दोबारा मुज़ाकरात की तजवीज़। अमरीकी खबर एजेंसी के मुताबिक मुज़ाकरात जुमेरात को दोबारा हो सकते हैं। अफ्रीकन माहदे के लिए नए बिलमुशाफ़ा मुज़ाकरात पर गौर कर सकते हैं। अमरीकी टीवी CNN के मुताबिक अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात अब भी जारी हैं। मुआहदे तक पहुंचने के लिए पेशरफ्त हो रही है। आलमी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के मुताबिक अमरीका और ईरान के दरमियान जारी कशीदगी और जंगी सूरत हाल के बावजूद सिफारतकारी का दरवाज़ा मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हुआ। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात, खित्ते में मौजूदा सलामती और सिफारती सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर आज़म ने सदर जरदारी को ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात से मुतालिक आगाह किया। सदर अमरीका ईरान मुज़ाकरात की मेज़बानी में पाकिस्तान की अनथक कोशिशों को सराह रहे थे। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, अफवाज के सरबराह और तमाम रियासती इदारों की भी तारीफ, कहा जंग के असरात खित्ते और बैनुल-अक़वामी सिक्योरिटी, मईशत और सियासत पर भी हुए हैं। खत्ते में क़याम अमन के लिए पाकिस्तान का मिशन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत मुशावरती इजलास। पाकिस्तान का ईरान अमरीका तनाज़े के खात्मे के लिए कोशिशें जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। शुरका का सऊदी अरब, तुर्की और कतर के साथ पाकिस्तान की मौजूदा ताल्लुकात पर इज़हार इत्मीनान। इजलास में मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से होने वाले राबितों के बारे में आगाह किया गया। वज़ारत ख़ारजा की जानिब से शुरका को तफसीली ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म के गैर मुल्की दौरे के शेड्यूल में तब्दीली, शहबाज शरीफ कल सऊदी अरब पहुंचेंगे। सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। अहम अमूर पर तबादला ख्याल होगा। पाकिस्तान सऊदी अरब के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने पर गौर होगा। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार और दीगर आला हुकाम भी वज़ीर आज़म के हमरा होंगे। वज़ीर आज़म सऊदी अरब के बाद कतर और फिर तुर्की भी जाएंगे। दोस्त ममालिक से सफारती मामलात पर मुशावरत करेंगे। आबनाए हुम्मस की नाकाबंदी और अमरीका ईरान मुज़ाकरात के अगले दौर पर बातचीत होगी। नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस पाकिस्तानी कोशिशों के मौतरफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बेहतरीन मेज़बान करार दिया। जेडी वेंस कहते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल को बहुत ज़्यादा क्रेडिट देना चाहता हूँ। दोनों ने अमरीका और ईरान के दरमियान सालसी करवाने में हकीकी क़यादत और मुदब्बराना सलाहियत का मुजाहरा किया। पाकिस्तान क़यादत ने 2 ऐसे ममालिक के दरमियान सालसी में मुदब्बराना सलाहियत का मुजाहरा किया जो तवील अरसे से संजीदा मुज़ाकरात नहीं कर रहे थे। अमरीकी फ़ौज ने ईरान के समंदरी रास्तों की नाकाबंदी शुरू कर दी। मुहासरा आबनाए हुम्मस के मशरक में खलीज ओमान और बहरा अरब तक नाफिज होगा। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ममनुआ इलाके में आने वाले जहाज का रुख मोड़ देंगे या कब्जे में ले लेंगे। सब पर अहकामात लागू होंगे। गैर जानिबदार जहाज अब भी तलाशी और मुआयने के बाद सफर जारी रख सकेंगे। इंसानी हमदर्दी की तफसीलात को मुआयने के बाद इजाज़त दी जाएगी। अमरीकी सदर का नाकाबंदी के करीब आने वाले जहाज तबाह करने का ऐलान। डोनाल्ड ट्रंप के ईरान पर आबी गुजरगाह खोलने के हवाले से वादा खिलाफी का इल्ज़ाम। कहते हैं अमरीकी वक्त ने ईरान के साथ अच्छे मुज़ाकरात किए, यूरेनियम के मामले पर बात नहीं बनी। ईरान के साथ मुतादिद निकात पर इत्तफाक हुआ है, बकिया निकात पर भी हम इत्तफाक कर लेंगे। ईरान फिर मुज़ाकरात के लिए बेताब है। आज ही मुतल्लिका अफराद ने कॉल की है। ईरानी बहरिया की नाकाबंदी के लिए कई ममालिक ने मदद की पेशकश भी की। ईरान पर हमले के लिए अब हमें किसी मुल्क की मदद की ज़रूरत नहीं।
مشرق وسطی میں امن کی بحالی کا مشن، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کے عالمی رہنماؤں سے رابطے، پاکستان اور یورپی یونین کا مذاکرات اور سفارتکاری جاری رکھنے پر اتفاق۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا یورپی یونین کے اعلیٰ نمائندہ برائے امور خارجہ کایا کلاس سے ٹیلی فونک رابطہ۔ کایا کلاس نے امریکہ اور ایران کے درمیان تعمیری بات چیت کے لیے پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا۔ اسحاق ڈار اور کینیڈا کی وزیر خارجہ میں بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ امریکہ ایران مذاکرات اور حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ نائب وزیر اعظم کا کویت کے وزیر خارجہ شیخ جرا جابر الصباح سے ٹیلی فونک رابطہ۔ اسحاق ڈار کا پاکستان کی جانب سے سفارتی کوششیں جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ، کہا مسائل کے حل کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری ہی قابل عمل راستہ ہے۔ قطری وزیر اعظم اور سعودی وزیر خارجہ کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں کا امریکہ ایران کے درمیان جاری جنگ بندی کو برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور، خطے میں پائیدار امن کو یقینی بنانے پر غور۔ دونوں رہنماؤں نے کہا کہ تمام مسائل کا حل بات چیت اور پرامن طریقے سے نکالا جائے۔ چینی صدر سے ابوظہبی کے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان کی ملاقات، جغرافیائی سیاسی تناؤ کے باوجود دونوں ممالک میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ صدر شی جن پنگ کی مشرق وسطی میں امن کے لیے 4 تجاویز پیش، خلیجی ممالک کی خود مختاری، سیکیورٹی کے احترام، خود مختاری پر زور، بین الاقوامی قانون کی پاسداری ضروری قرار۔ ادھر چینی وزارت خارجہ نے اپنے ہومس میں امریکی ناکہ بندی کو خطرناک قرار دیا۔ ترجمان کے مطابق موجودہ صورتحال اس وقت نازک موڑ پر ہے۔ چین مشرق وسطی میں امن اور استحکام کی بحالی کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ 100 بلین 3 سالوں میں جو گیا ہے پاکستان سے باہر، ہم نہیں کہہ رہے سارے پیسے لے آئیں، چلیں اس کا 20 یا 30% آپ پاکستان میں لے آئیں واپس، اسی اکاؤنٹ کے تحت لے آئیں تو یہ بڑے آرام سے $10 بلین سے زیادہ ہو جائے گا۔ پاکستان آپ کو پے بیک کرتا ہے، دنیا میں آپ جس مرضی کاروبار میں لگا دیں آپ کو وہ پے بیک نہیں ملے گا، جو مرضی کر لیں آپ۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو وعدہ کرتے ہیں پورا کرتے ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا فیڈریشن ہاؤس کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا کاروباری شخصیات کے جو پیشے بیرون ملک ہیں اس کا کچھ حصہ واپس لے آئیں۔ پاکستان سے $100 ارب باہر گئے ہیں، روشن اکاؤنٹ موجود ہیں، 30% پیسہ ہی واپس لے آئیں۔ دنیا میں کوئی ملک ایسا نہیں منافع دیتا جیسا پاکستان دیتا ہے۔ تاجر اگر آج فیصلہ کر لیں تو بجٹ سے پہلے $10 ارب آ جائیں گے۔ ہمیں اپنے ملک کو سنوارنا ہے، مواقع سے فائدہ اٹھائیں، کاروباری افراد کے لیے ماحول اچھا ہو جائے گا۔ Certainly, Pakistan Air Force outstanding performance during Marka-e-Haq, Bunyal Marsus, was the outcome of exemplary professionalism, remarkable foresight, and relentless hard work on the part of Pakistan Air Force leadership. During Marka-e-Haq, Pakistan Navy successfully deterred the Indian Navy from any hostilities at sea, and it remained at bay throughout the conflict. In the recent US-Israel-Iran war, the impact of Strait of Hormuz's closure and subsequent controlled access reverberated, rapidly causing unprecedented mayhem in the global oil markets and distribution and logistic networks. We stand ready to deter any aggression, enhance our capabilities, and keep up with the evolving geopolitical developments. اور پاکستان کی عسکری اور سیاسی قیادت کی کوششوں سے مشرق وسطی میں جنگ بندی ممکن ہوئی۔ ایران امریکہ تنازع اور اپنے ہومس کی بندش سے عالمی سطح پر تیل کی سپلائی متاثر ہوئی۔ چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل نوید اشرف کا پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب، کہا پاک بحریہ کا ملک کی بحری سرحدوں کے دفاع میں اہم کردار ہے، پاکستان کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ مارکا حق میں پاک بحریہ نے بھارتی بحریہ کو جارحیت سے باز رکھا، پاک فضائیہ نے سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر میں بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ قوم کی حمایت سے پاک فوج دہشت گردی کا کامیابی سے مقابلہ کر رہی ہے۔